तुम लोग 24 घंटे मेरे साथ नहीं रहते हो, तुम लोगों को घंटा पता है, घंटा दे दो तीनों बच्चों की लड़कियां, मैं कर देता हूँ शादी तीनों की। मुझे पता है, मैंने एज अ सिंगल पेरेंट बच्चों को किस तरह पाला है ना, आई नो इट। तो गाइस सबसे पहले एक छोटा सा मैसेज है कि 65% लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो वो सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर दें। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू अ न्यू व्लॉग। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। सबसे पहले मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ, उसके बाद मैं मेन मुद्दे के ऊपर आऊंगा कि मैंने बात क्या करनी है। कहानी ये है कि एक जो बाप है ना, वो गधे पे बैठ के जा रहा होता है, खोते पे बैठ के जा रहा होता है, और उसका जो बच्चा है वो तकरीबन 12-13 साल का बच्चा होता है, वो बाप को खोते पे बिठा के ना लेके जा रहा होता है। वो एक बाजार से गुजरते हैं, और बाजार में जो लोग होते हैं ना, वो कहते हैं ओए होए ये कितना जालिम बाप है, और अपने बेटे से जो है ना, वो ये बेटा इसका पैदल चल रहा है और खुद जो है वो गधे पे बैठा हुआ है, कितना जुल्म कर रहा है अपने बेटे के ऊपर। वो थोड़ा सा बेचारे आगे जाते हैं तो बाप अपने बेटे से कहता है कि बेटा इस तरह करो कि आप ना गधे पे बैठ जाओ और मैं गधे की रस्सी पकड़ लेता हूँ और इसको चलाता हूँ। फिर वो ऐसे ही करते हैं, बाप जो है वो बेटे को गधे पे बैठा देता है, गधे की रस्सी पकड़ लेता है और गधे को चलाना शुरू कर देता है। आगे थोड़ा सा आगे जाते हैं तो एक और बाजार आता है, वहाँ पे लोग बैठे होते हैं। वो कहते हैं आय हाय कितना नाफरमान बेटा है, कितना बदलिहाज बेटा है, बाप की इज्जत का कोई ख्याल नहीं है, खुद गधे पे बैठा हुआ है और बाप जो है रस्सी पकड़ के गधे को चला रहा है। बाप बड़ा परेशान होता है, वो कहता है यार ये तो बड़ा मसला हो गया है। बेटा भी कहता है पापा ये तो बड़ा प्रॉब्लम हो गया। उसके बाद जी थोड़ा सा आगे जाते हैं, वो क्या करते हैं कि एक डंडा लेते हैं और गधे को जो है ना, गधे की टांगें उस डंडे के साथ बांध देते हैं और गधे को अपने सर पर उठा लेते हैं। एक डंडे का हिस्सा जो है वो बेटा कंधे पे रख लेता है और दूसरा डंडे का हिस्सा जो है वो बाप कंधे पे रख लेता है, और गधे को उठा के वो दोनों चलना शुरू कर देते हैं। आगे बाजार में जब वो जाते हैं, आगे एक बाजार एक और आता है, तो वहां पे लोग कहते हैं कितने बेवकूफ बाप बेटे हैं, पास में गधा है और खुद जो है वो गधे को कंधे पे उठा के लेके जा रहे हैं। वैसे ये इनकम्प्लीट मैंने स्टोरी आपको सुना दी है, कंप्लीट ये थी कि दोनों सवार हो जाते हैं गधे पे, एक टाइम पे दोनों सवार हो जाते हैं गधे पे, और लोग कहते हैं कि कितने जालिम हैं, दोनों गधे पे सवार हैं और गधा बेचारा जो है वो नीचे जो है वो इतना ज़्यादा वेट डाला हुआ है गधे के ऊपर, तो इनको ज़रा शर्म नहीं आ रही, जानवर पे जुल्म कर रहे हैं। तो उसके बाद फिर ये करते हैं, गधे को उठा लेते हैं। तो बात यह है कि लोग जो है ना, लोगों का काम है बातें करना, वो आपको सुकून से जीने नहीं देते। अब मैं एक मेन मुद्दे के ऊपर आता हूँ कि मुद्दा क्या है। मैंने कल एक वीडियो बनाई कि मैं जो हूँ ना अब शादी करने के लिए जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि मैं शादी क्यों करने जा रहा हूँ, मैंने इतना वेट क्यों किया। हालांकि जो मर्द होते हैं वो इतना वेट नहीं करते सेकंड मैरिज का। अगर वाइफ चली गई है या वाइफ की डेथ हो गई है या कुछ भी इस तरह का रीज़न है, तो बहुत सारे मर्द ऐसे हैं जो कि बल्कि मेजॉरिटी ऐसी है मर्दों की कि जो वेट नहीं करते और फौरन से शादी कर लेते हैं। मैंने मतलब मेरी तबीयत में ऐसा नहीं था, मुझे तो ये था, और मैंने बहुत सारी अपनी वीडियोस जो हैं वो डिलीट की हैं सोशल मीडिया के ऊपर से, कि मैं जो हूँ वो अपनी उसको जो मेरी एक्स थी, अब मैं तो वो चली गई हैं, आई हैव मूव्ड ऑन, तो उनको वापस लाने के लिए बहुत कोशिश की मैंने, और वो सारा जो कोशिश थी मेरी वो बच्चों के लिए थी कि वो किसी तरह से वापस आ जाए। तो वो नहीं वापस आई, वो उनका एक वो अपना डिसीजन था। बाकी ये है कि मैंने ये जो अब 4 साल से ज़्यादा हो गए हैं, जो मैंने ये 4 साल से ज़्यादा गुजारे हैं, ये बच्चों के लिए गुजारे हैं और बच्चों के लिए मैंने सेक्रीफाइस किया है। लेकिन मैं उन लोगों को बता दूं कि जो ये इस किस्म की बातें कर रहे हैं, उन लोगों को बता दूं कि भाई अल्लाह ताला ने जो जोड़े हैं ना वो ऐसे ही नहीं बनाए, ठीक है, उसका कोई मकसद होता है। और ये जो लोग कहते हैं ना आई एम हैप्पीली सिंगल एंड आई एम हैप्पीली दिस एंड आई एम हैप्पीली दैट, तो ये हैप्पीली कोई नहीं होता। या तो वो फिर कोई गुनाह कर रहे होते हैं साइड पे, जिसका किसी को कुछ नहीं पता होता, जिसका सिर्फ उनको पता होता है या उनके अल्लाह को पता होता है, या फिर उनके करीबी कोई दोस्त यार होते हैं जिस कम्युनिटी वो बैठते हैं, चाहे वो मर्द हों चाहे वो औरतें हों, वो जिस कम्युनिटी में बैठते हैं उन्हीं को पता होता है कि वो क्या गुनाह कर रहे हैं। तो फिर वो सिंगल, तो फिर वो ऐसे ही रह सकते हैं, ठीक है। अल्लाह ताला ने हर इंसान में ख्वाहिशात डाली हैं, ठीक है जी, और मैं ये खुल के आज बात कर रहा हूँ। और वो ख्वाहिशात जो है ना वो इस तरह से वो दब नहीं सकती। कोई अल्लाह वाला, बहुत ही अल्लाह वाला बंदा हो ना, तो वो सारी ज़िंदगी इस तरह से गुजार देता है। अब लोग मुझे कहते हैं जी आपकी एज इतनी हो गई, आपके बच्चे टीनेजर्स हैं, तो मैं बता दूं मेरी 22 साल की एज में शादी हुई थी, और बहुत कम ऐसे लोग होते हैं कि जिनकी अर्ली जो एज होती है ना, बहुत अर्ली एज,
اس میں شادی ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے. میری 22 ایئرز میں, آئی واز 22 ایئرز اولڈ جب میری شادی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. اور میری مدر نے مجھے کہا تھا کہ اچھی بات ہے بیٹا, تمہاری ینگ ایج میں شادی ہوگی ہے تو جو تمہارا بیٹا یا بیٹی ہوگی نا وہ تمہارے ساتھ ہی بڑے ہو جائیں گے. میری امی یہ کہا کرتی تھی, تمہارے ساتھ ہی بڑے ہو جائیں گے. اور یہ جو وائٹ بال ہوتے ہیں نا, یہ آج کل ویسے بھی لڑکوں اور لڑکیوں کے جلدی آ رہے ہیں. تو ہم لوگوں کی جینز میں ایسا ہے کہ بال جلدی وائٹ آ جاتے ہیں, اور پھر قد لمبے ہیں ماشاءاللہ, تو وہ یہ ہے کہ بڑے لگنا شروع ہو جاتے ہیں. اور پھر اگر لائف پارٹنر اس کے اوپر سے آپ کو سونے پہ سہاگا ہو جائے کہ وہ ایک ایسا مل جائے, یا آپ کا ایک ریلیشن شپ جو ہے وہ ٹاکسک ہو جائے اور آپ اپنے ریلیشن شپ میں اچھے سے نہ چل رہے ہو, تو اتنی ٹینشنز آ جاتی ہیں انسان کی زندگی میں کہ وہ ویسے ہی بوڑھا لگنا شروع ہو جاتا ہے. تو بھائی میں 2023 سپٹمبر میں 40 ایئرز کا ہو جاؤں گا. ابھی میں 39 ایئرز کا ہوں. چلو ٹھیک ہے, مڈل ایج آ گئی ہے. بٹ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں اب تمہاری عمر شادی کی نہیں ہے, اب تمہاری عمر جو ہے وہ اللہ اللہ کرنے کی ہے, تو یہ کرو تو وہ کرو. ابھی یہ کامنٹ آیا مجھے, اور اسی ویڈیو پہ آیا جو میں نے کل بنائی ہے, کہ جی آپ کی کون سی ملیں ہیں اور آپ کی کون سی فیکٹریاں لگی ہوئی ہیں, تو آپ جو ہے نا وہ اپنے بچوں کے اوپر فوکس کریں. میرے کیمرہ بہت زیادہ ہل رہا ہے. اور آپ جی ابھی شادی کا نہ سوچیں, آپ کی کون سی ملیں اور فیکٹریاں چل رہی ہیں کہ آپ بیوی کے خرچے اٹھا لیں گے. جیسے کہ بیوی کو نا, ایک عورت کو انہوں نے خرچے کا نام دے دیا کہ عورت ایک خرچہ ہے. باپ کے گھر میں ہوتی ہے تو باپ کہتا ہے میرا برڈن ہے, میرے پہ برڈن بن گیا. آپ تو عجیب دقیانوسی آپ کی سوچ ہے. میں تو یہ کہوں گا کہ بڑی گندی اور گھٹیا سوچ ہے آپ کی, کہ آپ نے بیوی کو ایک کہا جی بیوی ایک خرچہ ہے, ٹھیک ہے. یعنی کہ عورت کے بارے میں آپ نے بات کی کہ وہ اپنے اگر باپ کے گھر میں ہے تو وہ برڈن ہے. ہماری سوسائٹی کا یہ حال ہے نا کہ جی وہ برڈن ہے, وہ جی بڑی ذمہ داری ہے جی ہمارے اوپر, بیٹی کی شادی کرنی ہے جی, وہ گھر بیٹھی رہ جائے گی تو کیا ہو جائے گا جی, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, فلانا ہو جائے گا, ڈھمکانا ہو جائے گا, وہ تو بوجھ ہے, روٹی کھاتی ہے, یہ کھاتی ہے, وہ کھاتی ہے. عورت کو ایسا امیج بنا دیا عورت کا کہ وہ مطلب اس کو خرچہ بنا دیا ہے. اسی لیے تو شادیاں نہیں ہو رہی, اسی لیے تو بوائے فرینڈ اور گرل فرینڈ جو ہیں وہ باہر غلط قسم کے کام کرتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ منہ مارتے ہیں باہر جا کے, اور غلط کاریاں کرتے ہیں. یہاں پہ 2,000 ہزار روپے میں, 3,000 روپے میں, 500 روپے میں, 300 روپے میں غلط کام ہو رہے ہیں سڑکوں کے اوپر, وہ نہیں نظر آتے. کوئی نکاح کرنے جا رہا ہے تو وہ آفت آ جاتی ہے آپ لوگوں کو, آسمان سر پہ اٹھا لیتے ہو آپ لوگ. نکاح کو اتنا برا بنا دیا, اور پھر اینڈ میں لکھا ہوا ہے جی یہ میری سنسیئر ایڈوائس ہے. اور بھائی تم سے زیادہ سنسیئر نا میں ہوں اپنے بچوں کے ساتھ, میں ہوں. میرے سے زیادہ سنسیئر اس وقت میرے بچوں کے ساتھ کوئی نہیں ہے, ٹھیک ہے. مجھے پتا ہے کہ میں نے اپنے بچوں کو یہ 4-4.5 سال, اب زیادہ ہو گیا اس سے عرصہ, میں نے کس طرح سے اپنے بچوں کے ساتھ میں نے مینج کیا, مجھے پتا, آئی نو اٹ. تمہیں نہیں پتا, تم لوگ 24 گھنٹے میرے ساتھ نہیں رہتے ہو, تم لوگوں کو گھنٹہ پتا ہے, گھنٹہ. ارے چھوڑو یار, دفع کرو, کیا بکواس لگائی ہوئی ہے. کسی کو جینے دیا کرو یار, کسی کو آرام سے جینے دیا کرو. آپ کو پتا ہے معاشرے میں کیا چل رہا ہے, آپ کو پتا ہے کہ کیا حال ہو رہا ہے عورتوں کا, مردوں کا, زیادہ تر عورتوں کا کتنا برا حال ہے. لوگ چھوڑتے نہیں ہیں بھائی, رشتے نہیں مل رہے لوگوں کو, رشتے نہیں مل رہے, اچھے رشتے نہیں مل رہے لوگوں کو. اور آپ کہہ رہی ہیں جی فیکٹریاں نہیں ہیں تو ملنے نہیں ہے, تو کیا صرف فیکٹری اور مل اونرز جو ہیں وہ شادیاں کرتے ہیں؟ اگر یہ حال ہو جائے نا معاشرے کے اندر کہ فیکٹری اونرز اور مل اونرز یہی شادیاں کرنا شروع کر دیں, تو بھائی یہ جو 7 ارب آبادی ہے نا, اس میں سے 6 ارب جو ہے نا, یہ 6.5 ارب جو ہیں وہ تو بیچارے میرے خیال میں بروتھلز کھول کے بیٹھ جائیں گے. سوری ٹو سے کہ غلط کاموں میں پڑ جائیں گی لڑکیاں, اور لڑکے دونوں غلط کاموں میں پڑ جائیں گے. عجیب, بالکل بے ہدا اور کوئی اللاجیکل بات کی ہے آپ نے. تو جو بیچارے جابز کرتے ہیں وہ شادیاں نہیں کرتے, مزدور شادی نہیں کرتا. یہ میرے سامنے ایک رکشہ ڈرائیور بیٹھا ہوا ہے, اس کی شادی نہیں ہوئی ہوگی, اس نے شادی نہیں کی ہوگی. یہ میرے سامنے اتنی ساری موٹر سائیکلیں کھڑی ہوئی ہیں, ان کی شادیاں نہیں ہوئی ہوں گی. جو مزدور بیچارے کام کرتے ہیں گھروں میں, جو گھر بناتے ہیں, مزدور کام کرتے ہیں, سب سے ان کی جو وہ آپ یہ کہہ لو نا کہ منیمم ویج ریٹ پہ وہ کام کر رہے ہوتے ہیں, مشکل سے وہ 20,000 25,000 مشکل سے وہ کماتے ہیں. اور وہ مزدور ہیں جو کسی ٹھیکیدار کے ساتھ روز کام کرتے ہیں, ان کی بھی شادیاں ہوتی ہیں, غریب کی بھی شادی ہوتی ہے. تو شادی میں برکت ہوتی ہے, نکاح میں برکت ہوتی ہے. اور جہاں تک میرے بچوں کا تعلق ہے نا, تو مجھے پتا ہے کہ میں نے بچوں کو کس طرح سے لے کے چلنا ہے, مجھے پتا ہے میرے بچوں کا. اور یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں نا جی آپ کے بچے ٹین ایجرز ہیں, میرا ایک ہی بیٹا ٹین ایجر ہے, ٹھیک ہے. میرے باقی دونوں بیٹے بھی چھوٹے ہیں, بچے تو تینوں چھوٹے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ رافع کوئی شادی کی ہے؟ جو کسی نے مجھے یہ بھی کہا کہ جی بچوں کی شادی کریں, تو مجھے دے دو یار, کوئی بہو دے دو میرے مصطفیٰ کے لیے, میں کر دیتا ہوں اس کی شادی. واسع کے لیے کوئی بہو دے دو, کوئی لڑکی دے دو, ہے تم لوگوں کے پاس تو جو یہ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں, دے دو تینوں بچوں کے لیے لڑکیاں, میں کر دیتا ہوں شادی تینوں کی. عجیب, اللاجیکل اور
स्टूपिड बातें छोड़ो यार, दफा करो, जीने दो लोगों को भाई। वो टेंशन है तुम्हें घर के अंदर, वो टेंशन घर के अंदर निकालो भाई, बाहर ना आके निकाला करो। और मुझे मत समझाओ कि मैंने बच्चों को किस तरह लेके चलना है, किस तरह बच्चों को चलाना है और किस तरह नहीं करना है। मुझे पता है, मैंने एज अ सिंगल पेरेंट बच्चों को किस तरह पाला है ना, आई नो इट। तो मुझे मत सिखाओ। और मेरा मैसेज उन लोगों के लिए भी है जो सिंगल पेरेंट लाइफ गुजार रहे हैं ना, एज अ सिंगल पेरेंट, शादी करें, शादी के लफ्ज से मत डरें, शादी करें, निकाह हलाल करार दिया अल्लाह ताला ने, शादी करें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला अच्छा करेगा आप लोगों के लिए। तो अभी तक के लिए इतना ही, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, अल्लाह हाफिज।